सलीम झगड़ा और मॉनिटरिंग कमेटी के दरमियान तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर चुका है। इल्ज़ामात की बौछार एक दूसरे पर आयद कर दी गई है और कहा जा रहा है कि ये जंग बहुत आगे जाएगी। मॉनिटरिंग कमेटी ने जब एक सवालनामा भिजवाया था 5 मार्च को, उसका जवाब तैमूर सलीम झगड़ा ने ना सिर्फ कमेटी को भिजवाया बल्कि उसे सोशल मीडिया पर भी नशर कर दिया। सोशल मीडिया पर सामने आने के बाद ये मामला कुछ ज़्यादा ही संगीन रुख इख्तियार कर गया है। अगर हम तैमूर सलीम झगड़ा की बात करें तो उनको फॉर्म 47 के ज़रिए हरवाया गया, ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं, और उनके मुकाबले में एक ऐसे शख्स को जितवाया गया है कि जो मुबैन तौर पर जाली शनाख्ती कार्ड के ज़रिए पाकिस्तानी बना हुआ है और उस पर इल्ज़ाम है कि वो एक अफ़गान शहरी है। इसके बाद भी तैमूर सलीम झगड़ा के साथ जो रवा रखे जाने वाली ज़्यादती थी वो रुकी नहीं और कोशिश ये की गई कि इसको किसी भी तरीके से काबीना से बाहर रखा जा सके, क्योंकि बताया गया है कि इमरान खान की पहले रोज़ से ये ख्वाहिश थी कि तैमूर झगड़ा काबीना का हिस्सा बने। उसके बाद कम व बेश 3 मरतबा इमरान खान ने जेल से अली अमीन गंडापुर को पैगाम भिजवाया कि तैमूर सलीम झगड़ा को काबीना का हिस्सा बनाया जाए। ये पैगाम मुख्तलिफ़ औकात में शिबली फराज और इसके अलावा जुनैद अकबर ख़ान और साथ में कुछ और रहनुमाओं के ज़रिए भिजवाए गए थे, लेकिन इन सब के बावजूद अली अमीन गंडापुर ने यह फ़ैसला कर लिया था कि उसने किसी भी सूरत तैमूर झगड़ा को काबीना का हिस्सा नहीं बनाने देना। और इस सिलसिले में कई वजूहात बयान की जाती हैं। कुछ लोगों का ये ख्याल है कि तैमूर सलीम झगड़ा वो वाहिद बंदे होते जो काबीना में बहस करते, वज़ीर आला के सामने बात कर सकते, क्योंकि बताया जाता है कि इस वक्त काबीना की सूरत हाल ये है कि वज़ीर आला की पोजीशन एक मॉनिटर की सी है। वो एक हेड मास्टर बने हुए, उनके हाथ में डंडा होता है और पूरी काबीना सर झुकाए उनका लेक्चर सुन रही होती है। बाज़ वज़रा का हमें ख़ुद ये मानना है, कहना है कि काबीना के इजलास में बात करके कौन अपनी बेइज्जती कराए। अब सबको अपनी अपनी कुर्सियों की फ़िक्र है, इसलिए सब खामोश हैं, लेकिन तैमूर झगड़ा के मुतालिक सबको पता था कि ये बात करने वाला बंदा है। और जब इमरान खान साहब की तरफ से ये बात और ज़्यादा शिद्दत के साथ उठाई जाने लगी तो अली अमीन गंडापुर ने इंतहाई कामयाबी से अपना हथियार इस्तेमाल करते हुए इमरान खान की कानों में ये बात डाल दी कि जी आपने एक मॉनिटरिंग कमेटी बनाई है, उसकी रिपोर्ट पहले ले लेते हैं कि जिन जिन लोगों की सिफारिशात आ रही हैं या आप कह रहे हैं ज़रा उनसे भी जांच करवा लेते हैं कि माजी में ये लोग जब इख्तियार में रहे हैं वजारतों में रहे, की क्या कारकर्दगी रही। इस सिलसिले में एक अलग व्लॉग में हम देखेंगे कि किस किस के नाम आए थे सामने। बाहर तैमूर सलीम झगड़ा का नाम भी आ गया और दूसरों की तरह उनकी भी जांच पड़ताल का फ़ैसला किया गया, जिसके बाद मॉनिटरिंग कमेटी ने उन्हें एक सवालनामा थमा दिया। सवालनामे में कमोबेश 24 सवालात थे, जो कुछ महकमे सेहत के हवाले से थे, कुछ उनके फिनांस मिनिस्ट्री के हवाले से थे। इन सवालात में बहुत सारे इल्ज़ामात आयद किए गए थे। मिसाल के तौर पर अगर हम थोड़ा सा देखें तो इन पे ये कहा गया कि आपका एक पर्सनल सेक्रेटरी रहीम जो जुनूबी वज़ीरिस्तान का रहायशी था, एक साबिक़ अफ़गान बाशिंदा है जिसका हुंडी का कारोबार है। इसी तरह इन पर इल्ज़ाम लगाया गया कि आपके पर्सनल सेक्रेटरी रहीम दावर ने फार्चूनर गाड़ी ख़रीदी और यानी शायद के मुताबिक इसकी अदायगी 92 लाख रुपए अख्तर नवाज़ नामी बंदे ने की और यह अदायगी शुमाली वज़ीरिस्तान के DHO डॉक्टर हफीज़ की तैनाती के हवाले से की गई। इसी तरह कमेटी ने इनसे पूछा कि आपके दौर में कई बार सूबा डिफ़ॉल्ट हुआ, पेंशन और ग्रेजुएटी अकाउंट से 36 अरब रुपए क्यों निकाले गए। पूछा गया कि 2 वजारतों का कलमदान आपके पास था, वजारत सेहत से वजारत ख़जाना को भेजी जाने वाली समरियाँ गैर कानूनी थीं। ये भी कहा गया कि आपने बड़ी भर्तियाँ की जिसमें आपके रिश्तेदार शामिल थे। आपके दौर में सूबा कर्ज़ों में डूबा रहा, आपने क्या इक़दाम उठाए। बैंक ऑफ खैबर के हवाले से कहा गया कि वहाँ MD को गैर कानूनी तौर पर तैनात किया गया, जिसकी इंक्वायरी अभी भी जारी है। और ये इल्ज़ाम भी था कि आपके दौर में थ्रो फारवर्ड में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हुआ। वजारत महकमे सेहत के हवाले से इन पर इल्ज़ाम आयद किया गया या इनसे पूछा गया कि ऐसे अस्पतालों को, बहुत छोटे छोटे अस्पतालों को क्यों पैनल में शामिल किया गया। फुल बॉडी स्कैनर महंगे दामों क्यों ख़रीदे गए। आपके दौर में हेल्थ कार्ड का ख़र्चा 3.5 अरब तक पहुंच गया था, जो अब 2.5 अरब से भी कम है। कोरोना के दौर में मशीनरी क्यों ख़रीदी गई भारी ज़्यादा कीमत पे और वो इस्तेमाल तक नहीं लाई जा सके इस्तेमाल में। इस सवालनामे के मौसूल होने के बाद तैमूर सलीम झगड़ा ने 36 सफ़हात पर मुश्तमिल जो जवाब दिया
ایک ایک پوائنٹ کا انہوں نے جواب دیا اور واضح کیا کہ ان پہ جو الزامات عائد کیے جا رہے ہیں اس کا مقصد صرف ان کی کابینہ میں شمولیت کا راستہ روکنا ہے، حالانکہ انہیں کابینہ میں شمولیت کا کوئی شوق نہیں ہے، اور یہ عمران خان کے وہ شکر گزار ہیں کہ جو بار بار انہیں کابینہ میں شامل ہونے کے لیے علی امین سے کہتے رہے۔ تیمور سلیم جھگڑا نے واضح کیا کہ ان کے دور میں جتنے بھی فیصلے ہوئے ہیں وہ تمام کے تمام اجتماعی فورمز پہ ہوئے ہیں، ہیلتھ فاؤنڈیشن نے کیے، صوبائی اسمبلی نے کیے، یا پھر اس کی منظوری کابینہ نے دی۔ تیمور سلیم جھگڑا نے یہ بھی گلہ کیا کہ آپ لوگوں نے چن چن کے ایسے سوالات بھجوائیں کہ تاکہ میری ساکھ خراب ہو، میری پوزیشن خراب ہو، میری سیاسی کیریئر پہ داغ لگے، لیکن میرے دور کے جو کارنامے تھے، میرے دور کے جو اچھے کام ہیں وہ آپ لوگوں نے بیان نہیں کیا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میرے دور کے جو پینشن اصلاحات تھیں، آج پوری دنیا اس کی معترف ہے، وفاقی حکومت اسی راہ پر گامزن ہو چکی ہے اور جلد ہی ہمارا صوبہ بھی اس پہ گامزن ہو جائے گا۔ اور انہوں نے بجا طور پر ایک اور نقطہ اٹھایا کہ اگر میرے دور میں اتنی ہی خرابیاں تھیں، اگر میرے پی این ڈی کے دور میں، اگر میرے پاس جب میں فائنانس منسٹری تھی، ہیلتھ منسٹری، اتنی خرابیاں تھیں، تو اس دور کے تمام جو وہ افسران جنہوں نے میرے ساتھ ان ادوار میں کام کیا، وہ آج بھی موجودہ صوبائی حکومت کے دور میں اہم عہدوں پہ، حتیٰ کہ میرے دور کے جو پی این ڈی سیکٹری تھے میرے ساتھ، وہ آج اس صوبے کے چیف سیکٹری بنا دیے گئے ہیں۔ میرے ساتھ جو ایک اور سیکٹری تھے وہ آج سیکٹری پی این ڈی ہیں، میرے ساتھ ایک اور سیکٹری تھے جو آج سیکٹری خزانہ ہیں۔ اگر کارکردگی بری تھی تیمور سلیم کی، تو یہ لوگ آج حکومتی عہدوں پہ، اتنے اعلیٰ عہدے پہ کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بینک آف خیبر کے ایم ڈی کا معاملہ، صاف طور پر انہوں نے کہا کہ انہوں نے اس کی مخالفت کی تھی اور اس معاملے میں ان کا کوئی کردار نہیں۔ ڈاکٹر شوکت کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ان کی سمری انہوں نے منظور نہیں کی تھی، بالا یہ تقرری عمل میں آئی تھی۔ تیمور سلیم نے یہ بھی کہا کہ اگر آپ لوگوں نے مجھے کابینہ میں شامل نہیں کرنا، بھلے نہ کریں، لیکن اس طرح کی کردار کشی جو کسی اپوزیشن پارٹی نے بھی ہماری نہیں کی، اور یہ میری نہیں، یہ پاکستان تحریک انصاف کے سابق دور کی کردار کشی ہے۔ تیمور سلیم جھگڑا نے واضح کیا کہ بلکہ انہوں نے سوال اٹھایا ہے کہ آخر موجودہ صوبائی حکومت کیوں اپنے تمام تر وعدوں کے مطابق 9 مئی اور انتخابات سے متعلق انکوائری نہیں کروا سکی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ نگران دور میں صرف شدہ 950 ارب روپے کی منظوری صوبائی حکومت نے کیوں دی؟ آٹا تقسیم کرنے کی تحقیقات کیوں نہیں کی گئی؟ مہنگے داموں گندم خریدی گئی، اس کی تحقیقات کیوں نہیں ہوئی؟ انہوں نے براہ راست وزیر اعلیٰ پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے اپنے اثاثے شو کیے ہیں صرف 10 کروڑ کے، لیکن مختلف فورمز پہ وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ انہوں نے پارٹی پہ 75 کروڑ روپے لگائے ہیں۔ یہ 75 کروڑ روپے کہاں سے آئے اور اس کا جواب کون دے گا؟ اس کا پوچھا کیوں نہیں جاتا؟ انہوں نے یہ بھی کہا، کمیٹی کے تینوں اراکین کو تنقید کا نشانہ بھی بنایا اور واضح کیا کہ یہ ان کی کردار کشی میں شریک ہیں۔ ناظرین، تیمور سلیم جھگڑا کو کابینہ میں کیا شامل کیا جاتا ہے؟ لگتا ایسا ہے کہ انہیں کابینہ میں شامل کیے جانے کی عمران خان کی خواہش خود تیمور سلیم جھگڑا کے لیے ایک پھندا بنائی جا رہی ہے، اور یہ خواہش خود تیمور سلیم جھگڑا کے لیے مشکلات کا باعث بن رہی ہے، کیونکہ علی امین گنڈاپور اور ان کے قریبی ساتھی اور حمایتی کسی بھی صورت تیمور سلیم جھگڑا کو اب کابینہ کا حصہ بنانے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور اس معاملے میں وہ ہر حد تک جانے کے لیے تیار ہیں۔ دیکھنا اب یہ ہے کہ مانیٹرنگ کمیٹی اور تیمور سلیم جھگڑا کے درمیان تنازع صوبائی حکومت اور پارٹی کو کس حد تک متاثر کرتی ہے، اور اس تنازع کا خاتمہ ہوتا ہے یا اس تنازع کے ذریعے کچھ لوگ ایکسپوز ہوتے ہیں یا کچھ لوگ فارغ ہوتے ہیں۔ اس کے لیے ہمیں چند روز کا انتظار کرنا پڑے گا۔